Next question, Sharmila Farooqi Sahaba. Thank you, Deputy Speaker Saab. Question number 30. Answer be taken as read, supplementary. Sir, पाकिस्तान रेलवेज़ में सिक्योरिटी के हवाले से सवाल है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इस पर क्या इक़दामात उठाए. सर, हमने हाल ही के अंदर जाफ़र एक्सप्रेस का भयानक वाक़या देखा, तो ये जो सारा जवाब लिखा हुआ है कि इतने पर्सनल हैं, इतनी मॉनिटरिंग हो रही है, इतनी सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स हैं, ये तो सारा रिडंडेंट हो गया ना सर. लेकिन सर फिर भी मैं एक सप्लीमेंट्री पूछ लेती हूँ मिनिस्टर साहब से. सर, पिछले 5 सालों में पाकिस्तान रेलवेज़ में 537 एक्सीडेंट्स हुए हैं, जिसके अंदर से सर 32% वो एक्सीडेंट्स हैं जो अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग्स पे हैं. उस पर कोई ऑटोमेशन नहीं है, उसके ऊपर कोई फेंसिंग नहीं है. सर 32% 537 का मतलब ये 127. सर, दूसरी चीज़ ये है कि अगर 5 सालों का आप खमियाजा निकाल के देखें तो पर ईयर 107 एवरेज आता है एक्सीडेंट्स का. सर, एक बहुत बड़ा नंबर है. सर, मुझे बताइए कि इसके ऊपर कोई इक़दामात उठाए जा रहे हैं कि इनके ऊपर फेंसिंग की जाए. दूसरी चीज़ सर, ह्यूमन एरर की वजह से 217 एक्सीडेंट्स हो चुके हैं ह्यूमन एरर की वजह से, जो रेलवे ऑफिशियल्स ने किए हैं. किसी किस्म की कोई बाज़गश नहीं है, कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, कोई सज़ा या जज़ा का तयन नहीं है. सर, ये तो इट्स क्रिमिनल के लोगों की जानें जा रही हैं. फिर सर, मैं ये पूछना चाह रही हूँ मिनिस्टर साहब से एक बहुत अहम चीज़, क्योंकि हम दुनिया में जब बेस्ट प्रैक्टिसेस देखते हैं तो हम देखते हैं कि इंडिया के अंदर एक डेडिकेटेड रेलवे फोर्स है वहाँ पर, विच कंप्राइजेज ऑफ 75,000 पर्सनल्स, जो वहाँ रेलवे सिस्टम की सिक्योरिटी देखती है, पैसेंजर्स की सिक्योरिटी देखती है. क्या हमारी हुकूमत पाकिस्तान रेलवेज़ के हवाले से ऑल्सो इन द आफ्टरमैथ ऑफ द जाफर एक्सप्रेस एक्सीडेंट क्या कोई स्टैंड अलोन फोर्स बनाने की तैयारी भी कर रही है कि पैसेंजर्स का तहफ़्फ़ुज़ हो? जी जी, बिलाल कियानी साहब. आपकी नेक्स्ट चेयर है लेफ्ट पे, चलें. जी शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब. ये जी पहले सिक्योरिटी के हवाले से जो ऑनरेबल मेंबर ने सवाल रेज़ किया जी, सबसे पहले जो उन्होंने आखिर में बात की मैं उसको एड्रेस करना चाहूँगा कि रेलवेज़ की अपनी एक डेडिकेटेड फोर्स है जो कि रेलवेज़ पुलिस है. उसकी स्ट्रेंथ 2802 है जी, 2802 पुलिस पर्सनल हैं. और इसका तरीक़ेकार ये है कि जो नॉर्मल ट्रेन्स हैं जो कि आपकी आउटसाइड बलूचिस्तान, चाहे वो पंजाब में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, वहाँ पे एक SOP है कि हर ट्रेन के ऊपर 2 से 4 रेलवेज़ पुलिस के एहलकार होते हैं. इसी तरह बलूचिस्तान की ट्रेन्स के लिए जो SOP एग्जिस्ट या थी आज से पहले और जो कि गुज़िश्ता दिनों तक कायम थी, वो ये थी कि 13 एहलकार सिक्योरिटी के बलूचिस्तान की ट्रेनों पर होते थे, जिसमें 5 रेलवे पुलिस के होते थे और 8 FC के होते थे. अब जो गुज़िश्ता दिनों में सानिया हुआ है उसके मद्देनज़र रखते हुए हमारी रेलवेज़ पुलिस भी, पाकिस्तान रेलवेज़ डेली बुनियादों पर सिक्योरिटी जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ है उनके साथ डेली कोऑर्डिनेशन कर रही है. बलूचिस्तान में ख़ास तौर पे हाउ टू इम्प्रूव थिंग्स, उसके हवाले से 1-2 चीज़ें तय भी पा गई हैं. जिस तरह मैंने आपको कहा, बलूचिस्तान की ट्रेनों में पहले 13 एहलकार होते थे, अब ये 22 एहलकार होंगे, जिसमें 11 FC के होंगे और 11 रेलवे पुलिस के होंगे. साथ ही साथ जो क्वेटा रेलवे स्टेशन है इसकी फेंसिंग के ऊपर भी काम फैसला हो गया, एस्टिमेशन हो गई है और उसको मज़ीद बीफअप किया जा रहा है. जो वॉक थ्रू गेट्स और स्कैनर्स हैं उनको भी नए वहाँ पे लगाए जा रहे हैं, रिप्लेस किया जा रहा है. बॉम्ब डिस्पोजल का एक पहले से ही इंतज़ाम मौजूद है मगर उसके अंदर भी इम्प्रूवमेंट्स की जा रही हैं. और जो कम्युनिकेशन के भी कहीं पे अगर इक्विपमेंट हमारी नहीं काम कर रही उसको भी बेहतर किया जा रहा है. इसके अलावा बलूचिस्तान की ट्रेन्स पे स्निफर डॉग्स के चेक्स भी होते हैं और ये चेक्स दीगर मकामात पे मच, सिब्बी और क्वेटा में भी होते हैं. इसके अलावा जी अब जाफर एक्सप्रेस के इस सानिये के बाद अब हम इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि डेली बुनियादों पर बलूचिस्तान में एक वहाँ पे सिक्योरिटी क्लियरेंस का अमल जारी है. कोशिश है कि जल्द ही बुलान और जाफर एक्सप्रेस को बहाल किया जाए. जो ऑनरेबल मेंबर का सवाल था रिगार्डिंग एक्सीडेंट्स, देखिए जी इसका मुस्तकिल हल तो ML1 है जिसको अब हम परसू कर रहे हैं और उसके नतीजे में आपकी एक हाई स्पीड ट्रेन होगी, सेफ होगी, जिसमें क्रॉसिंग्स भी कुछ सेक्शंस में नहीं होंगी,
بہت جگہوں پہ انڈر پاسز یا اوور ہیڈ بریجز ہوں گے اور لیول کراسنگز بھی جو ہوں گی وہ ایک جدید سسٹم کے تحت ہوں گی. مگر اس کے علاوہ بھی PSDP کے تحت ہمارے پروجیکٹس ہیں جس میں جگہ جگہ ٹریک کی مرمت کا عمل شامل ہے. بہت شکریہ. شکریہ. سحر کامران صاحبہ آپ سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ میں سپلیمنٹری پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک سوال کیجیے. جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں وزیر صاحب سے کہ ہمارے جو ایکسیڈنٹس کی ایک وجہ جو ہے وہ انفراسٹرکچر کی خرابی ہے اور دوسرا یہ کہ بجٹ ڈیفیسٹس ہیں جن کی وجہ سے انفراسٹرکچر مینٹین نہیں ہو سکتا. تو کیا یہ بھی ایسرٹین کیا ہے کہ بجٹ ڈیفیسٹ کی یا مس اپروپریشن کی کیا پرسنٹیج ہے اور اس پہ کیا ایکشن لیے گئے اور یہ انفراسٹرکچر کب اپ گریڈ ہوگا؟ کیونکہ جو مینلی ہمارا جو ریلوے کا انفراسٹرکچر ہے جو کبھی انگریزوں کے زمانے بن گیا وہ ہارڈلی کہیں مینٹین ہوا ہے. تو اس کے اوپر کتنی توجہ ہے کہ ایک بہتر ریلوے سروس جو کہ بہت ضرورت ہے جس سے زیادہ پیسنجرز جو ہے وہ ٹریول کر سکتے ہیں ریلوے پہ, اس کے اوپر بھی توجہ دی جائے اور انف جو ہے بجٹ دیا جائے. بلال کیانی صاحب. ڈپٹی اسپیکر صاحب بالکل آنریبل ممبر نے صحیح فرمایا کہ ہماری ٹریک کی ڈیفیشنسیز ہیں, اسی لیے نواز شریف صاحب کی حکومت میں CPEC کے تحت ML1 پروجیکٹ کو انویزج کیا گیا تھا. یہ یقیناً ایک وی وڈ ہیو وانٹڈ کہ ML1 پہ کام بہت پہلے شروع ہو گیا ہوتا, مگر آج ہم اس کو پرسو کر رہے ہیں. آپ جانتے ہیں CPEC کا ایک اہم حصہ ہے, اس کو وزارت بھی پرسو کری ہے. ML1 ہی ایک مستقل حل ہے جو ML1 پروجیکٹ ہے تاکہ ہمارے ML1 جو ٹریک ہے اس کی وہ ساری امپرومنٹس ہوں جس سے یہ ایکسیڈنٹس بھی ریڈیوس ہوں, پیسنجرز کے لیے ٹرینز زیادہ بھی چلیں, تیز بھی چلیں, ٹائمز تقریباً 40% کم ہو جائیں ٹریول ٹائمز. تو یہ اس کا مستقل حل ہے, ہم اس کو پرسو کر رہے ہیں جی. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے PSDP اور بجٹ سے جو بھی ہم امپرومنٹس لا سکتے ہیں ٹریک کے اندر وہ بھی عمل ساتھ ساتھ جاری ہے جی. بہت شکریہ. شکریہ. شازیہ امبری صاحبہ آپ سوال پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ آپ کا نام آ رہا ہے. سر میں سوال پوچھنا چاہ رہی ہوں. ایک سوال کیجیے. آنریبل اسٹیٹ منسٹر نے ایکسپلین کیا ہے آف کورس جعفر ایکسپریس آج بھی ہمیں بہت زیادہ تکلیف پہنچاتا ہے. اس سانحے کے اوپر جو ہے وہ جتنی مذمت کریں اور دکھ کا اظہار کریں وہ کم ہوگا. And it's good to know that the government has plans to improve. I know it's a challenge, no less than a challenge. لیکن یہ بتائیں گے کہ سسٹم کو امپروو کرنے کی جو آپ نے یہاں تفصیلات فراہم کی ہیں وہ کمپلیشن کب تک متوقع ہے؟ بیکاز ساؤنڈز گڈ بٹ یہ آن گراؤنڈ ہوگا کب؟ دیٹ از مائی کنسرن. جی بلال کیانی صاحب. جی ڈپٹی اسپیکر صاحب, سب سے پہلے تو جی کچھ چیزیں ہیں جو آلریڈی عمل میں ہیں جی, اور 3 کیٹیگریز ہیں. ایک تو وہ چیزیں ہیں جو پہلے ہی ایگزسٹنگ ہیں, جس طرح یہ اسنیفر ڈاگز کا چیک پہلے 13 سیکیورٹی اہلکاروں کا 8 FC کے اہلکار اور 5 ریلوے پولیس کے اہلکار پہلے ہی ہوتے تھے. اسنیفر ڈاگز کا چیک پہلے ہی ہوتا تھا. مچھ اور سبی اور کوئٹہ تینوں مقامات پر یہ چیکس پہلے ہی ہوتے تھے. اب جو موجودہ جو چینج کیا گیا ہے, جو آج سے اب عمل میں آ گیا ہے, وہ یہ ہے کہ ہر ٹرین کے اوپر 13 کے بجائے بلوچستان میں اب 22 سیکیورٹی اہلکار ہوں گے, جس میں 11 FC کے اور 11 ریلوے پولیس کے ہوں گے. جی میں جی سمجھا رہا ہوں کہ کون سی چیزیں جو ہو گئی ہیں. نو کراس ٹاک. آپ ادھر چیئر کو ایڈریس کریں کیانی صاحب. اسٹیشن فینسنگ پہ جی یہ کام جو وہ اس کی اسٹیمیشن اب ہو گئی ہے, کوئٹہ کے اسٹیشن کی فینسنگ وہ بھی ہو رہی ہے. ML1 کے اوپر جی آپ جانتے ہیں چائنا کے ساتھ یہ عمل جاری ہے. ہم ان کی ٹیکنیکل ٹیم کا ایک وزٹ متوقع ہے موسٹ آف دا, اور اس کے اندر پہلا فوکس ہمارا کراچی حیدرآباد پر ہے وچ از پیکج 1 آف دا پروجیکٹ. اور اس کے اوپر دا نیکسٹ اسٹیپ از کہ چائنیز ٹیکنیکل ٹیم کا وزٹ کرنا ہے. وی آر ہوپنگ موسٹ آف دا موڈیلٹیز, آپ جانتے ہیں سالوں سے یہ عمل جاری ہے. وی آر ورکنگ ہارڈ ٹو انشور کہ وہ ٹیکنیکل ٹیم کا وزٹ بھی جلد ہو اور اس کو جلد فائنلائز کریں تاکہ عملی طور پر کام شروع ہو سکے. شکریہ جی. یہ لاسٹ کوشچن آن دس منسٹری. احمد سلیم صدیقی صاحب, بہت سارے نام ہیں مگر ایک سوال پہ اتنے نہیں سپلیمنٹری ہو سکتے. سپلیمنٹری کوشچن یہ ہے کہ کوئٹہ میں جو دہشت گردی کا واقعہ اسٹیشن پر ہوا تھا, اس کے بعد ریلوے حکام نے ہمیں بتایا تھا اسٹینڈنگ کمیٹی کو کہ پولیس کی نفری بہت کم ہے. تو ہم نے ان کی بات کو سامنے رکھتے ہوئے کہا تھا کہ ٹھیک ہے ہم اس کی کوشش کرتے ہیں. ہم نے کوشش کر کے 500 پولیس مینس کی بھرتی کے لیے جو ہے وہ تجویز دی تھی, جو حکومت پاکستان نے مان لی تھی. میں منسٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ بھرتی کا عمل جو ہے وہ کس مرحلے میں ہے؟ جی بلال کیانی صاحب. جی دیکھیے جی, ابھی تو ہمارے پاس 2800
2 पुलिस के पर्सनल हैं जी, सैक्शन स्ट्रेंथ इससे काफ़ी ज़्यादा है, तो इस पर भी अभी जायज़ा लिया जाएगा कि वेदर वी इंक्रीज द सैक्शन स्ट्रेंथ ऑफ द रेलवेज़ पुलिस। मगर जैसे कि मैंने पहले कहा जी, इसमें सिक्योरिटी के अमल में हमारी रेलवेज़ पुलिस के साथ FC के एहलकार भी शामिल होते हैं। अगर बीफ अप करनी पड़ी रेलवेज़ पुलिस की अपनी स्ट्रेंथ तो उस पर भी गौर करेंगे जी, और अदरवाइज़ ओवरऑल भी जो भी सिक्योरिटी पर्सनल एडिक्वेट और इंश्योर करने के लिए कि किसी भी किस्म का इस तरह का हादसा आइंदा ना हो और हमारे पैसेंजर्स और शहरी सिक्योर रहें, वो सारे काम किए जाएंगे जी। आपकी इजाज़त से एक हिस्सा शाजिया मरी साहिबा के सवाल का फ्यूचर प्लान्स के बारे में उन्होंने कहा था, ML1 का मैंने ऑलरेडी जिक्र कर दिया जी। इसके अलावा हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप्स भी देख रहे हैं ताकि हम पैसेंजर ट्रेन के अंदर और फ्रेट के लिए भी हम आगे अपॉर्चुनिटीज़ देखें और अपने भी जो एग्जिस्टिंग स्टॉक है उससे मजीद जो लोड ऑप्टिमाइजेशन कर सकते हैं, हम अपने ट्रेन स्केड्यूल को मजीद ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं ताकि ज़्यादा ट्रेनें भी चल सकें और रेवेन्यू कलेक्शन भी बेहतर हो। इंशाल्लाह इन सारे चीज़ों को इस पर काम भी हो रहा है, गौर भी हो रहा है जी, और इसकी मजीद तफसीलात हम हाउस में पेश करते रहेंगे जी। शुक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन मिस्टर जमशेद अहमद।